अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात। मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन उसी तरह से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं जब भी कोई वीडियो आपके लिए बनाता हूं तो सबसे पहले मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुद्दबाना गुजारिश होती है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। नाज़रीन, आज का जो मेरी वीडियो है, इससे पेशतर मैंने बहुत सी एपिसोड इस आज की वीडियो के बारे में बनाई हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ये ज़रूर मेंशन कर दूँ कि मेरी आज की जो एपिसोड है उसका ताल्लुक़ जो है वो नूर मुक़द्दम मर्डर केस से है। काफ़ी दिनों से, क्योंकि अभी तक जो कोर्ट हेयरिंग है, ज़ाहिर जाफ़र जो एक मनून और दरिंदा सिफत शख्स है, उसकी हेयरिंग अभी मुकम्मल नहीं हुई और मैं इस उम्मीद में था कि जिस तरह से कोर्ट में हेयरिंग चल रही है और मुझे यूं लगता है और अल्लाह के घर से मुझे उम्मीद है कि ये जो ज़ाहिर जाफ़र जिसने नूर मुक़द्दम का कत्ल किया है, इसके बारे में खातिर ख़ास शवाहिद जो हैं वीडियो की सूरत में, ऑडियो की सूरत में मौजूद हैं। अब कोई ऐसी सूरत नहीं है कि ये जो कातिल, ये जो दरिंदा सिफत शैतान है, ये इस केस से बच सके। नाज़रीन, पिछले दिनों जो इसकी कोर्ट में हेयरिंग चल रही थी तो दौराने समात ये मुख्तलिफ़ किस्म की हरकत कोर्ट में जज के सामने ये करता था और अपने आप को ये ज़ाहिर करता था कि वो ज़हनी तौर पे मफलूज हो चुका है, ज़हनी मरीज़ बन चुका है और वो अपने होशो हवास में नहीं है। इस किस्म की जो दीवानगी की और पागलपन की जो हरकत थी, वो ये कोर्ट में जब भी कोई हेयरिंग होती थी वो के अपने इस केस से मुतल्लिका वो ये चाहता था, जिस तरह से उसके जो लॉयर्स हैं, यकीनी बात है उन्होंने जिस तरह से इसको एडवाइस किया होगा वो उसी किस्म की हरकत कोर्ट में करता था। और यहाँ तक भी हमें पता चला था कि ये जब जेल में भी जाता था तो वहाँ पे भी पागलपन के अपने आप को शो करता था कि उसे पागलपन के दौरे पड़ते हैं और उसकी कैफियत जो है वो ज़हनी तौर पर वो पागलों की सी है। लेकिन ये कल की बात है कि मैं टीवी में एक शो देख रहा था जिसमें नूर मुक़द्दम कत्ल केस का जो लॉयर है जिसका नाम है शाखावर, वो ये बता रहा था कि क्योंकि ये केस, इसकी जो हेयरिंग है वो अब कंप्लीट होने के करीब है, अब ये केस जो है वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंच रहा है और चंद दिनों में इसका जो फैसला है वो सामने आ जाएगा। क्योंकि हाई कोर्ट ने 6 वीक का पीरियड दिया था जो इस केस को
جج سن رہے ہیں جس کا نام ہے عطا ربانی، تو ان کی کورٹ میں یہ کیس تھا، انہوں نے بعد میں ہائی کورٹ سے ریکویسٹ کر کے دن بڑھا لیے تھے، جس کی وجہ سے امید ہے کہ اسی مہینے میں نور مقدم قتل کیس کا جو فیصلہ ہے وہ ہو جائے گا۔ ناظرین، اب میں یہاں کینیڈا میں، آپ یقین کریں اس کیس کے ساتھ میں کنیکٹڈ ہوں، گو کہ میں نے چند روز سے اس کے بارے میں ویڈیو نہیں بنائی تھی، لیکن میں آلریڈی اس سے کنیکٹڈ ہوں۔ جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا اور نور مقدم ایک معصوم لڑکی کو جس طرح سے بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا اور اس کا جو ملزم ہے وہ ابھی تک اسے سزا نہیں ہوئی، اور میں تب تک اس کیس کے ساتھ اسی طرح سے جڑا رہوں گا جب تک اس کیس میں ظاہر جعفر اس شیطان کو سزا نہیں ہو جاتی۔ اور یہاں تک ہم نے ایک پروگرام بنایا، امید ہے اللہ کے گھر سے کہ یہ شخص جو ہے وہ سزا سے نہیں بچ سکے گا، لیکن کیونکہ پاکستان ہے تو پاکستان میں کچھ بھی ممکن نہیں ہے۔ بعض دفعہ ایسی انہونی ہو جاتی ہے جس کے بارے میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اسی طرح سے اب عثمان مرزا کے کیس میں جس طرح سے لڑکے اور لڑکی نے بیک آف کیا ہے، تو اس لیے وہاں پہ جو بدماش ہیں، جو اوباش ہیں، جو صاحب حیثیت ہیں، وہ دن دناتے پھرتے ہیں، وہ کوئی جرم بھی کرتے ہیں تو ان کی پکڑ نہیں ہوتی، جس طرح سے عثمان مرزا کیس میں ہو رہا ہے۔ تو یہاں پہ ہمیں ایسا لگتا نہیں ہے کہ یہ ظاہر جعفر جو قاتل ہے اور ثبوت موجود ہیں، اور یہ کسی قسم کا بہانہ کر کے اور اپنے آپ کو پاگل یا دیوانہ ظاہر کر کے، اپنے آپ کو ذہنی مریض ظاہر کر کے یوں سمجھ بیٹھا ہے کہ یہ اس کیس سے بچ جائے گا۔ امید ہے ایسا نہیں ہوگا۔ جو باتیں اس کے نور مقدم کے لائر شاہ خاور نے آج میڈیا میں بتائی ہیں، اس سے یہی لگتا ہے کہ اس کو یقیناً قرار واقع سزا ملے گی۔ تو ناظرین، آپ سب بھی ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائیں اور نور مقدم کے انصاف کے لیے بھرپور آواز اٹھائیں، تاکہ اس شخص کو عبرتناک سزا جو ہے وہ مل سکے، اور کبھی بھی ایسا کوئی شخص کسی معصوم لڑکی کا اس طرح سے بہیمانہ طریقے سے قتل نہ کرے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، جو نور مقدم کے بارے میں جو لیٹسٹ اپڈیٹ تھی وہ میں نے آپ تک پہنچا دی ہے۔ جو ہی کوئی نئی خبر، کوئی نئی اپڈیٹ اس کے بارے میں مجھ تک پہنچے گی، میں یقیناً ویڈیو بنا کے آپ تک پہنچاؤں گا۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔